الله يعطيك الصحة والعافية سيدي. أهلا الأمر سيدنا. وسهلا بكم. أهلا وسهلا. السلام عليكم سيدنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. कुरान ने फरमाया है जो तुम्हें रसूल दे दें वो ले लो, ये सुन्नत है। रसूल का अमल सुन्नत है। क्योंकि कुरान ने फरमाया है कि जो कुछ कुरान ने फरमाया है कि जो पैगंबर दें वो ले लो, बस काफी है, जरूरत नहीं मेरी सुन्नत के हैं। पैगंबर जो कुछ कहें वो वही के हुक्म के ताबे है। जो भी पैगंबर कहें वो वही के दायरे में है। पैगंबर ने फरमाया किताब अल्लाह व इतरती, कुरान, पैगंबर, इतरत, ये तीनों हुज्जत हैं और हुज्जियत में बराबर हैं। نعم نعم شوي صاعد صوتك. أهلا وسهلا فيكم البركة. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. أسأل الله لي ولكم ذلك. ولد بنية अगर आपको खुदा ने बेटा अता किया है तो आप उसका नाम अली रखें। أهلا وسهلا. نعم نعم الواقع لا. वाक़ियत ये कि ऐसा नहीं है कि ये क़िराअत की जो सनदें हैं, इन क़िराअत की सनदें ला ला बल الإمام عليه السلام في حديث معتبر قال اقرأوا كما हदीस يقرأ मोतबर में الناस. हमने फरमाया कि उस तरह يعني पढ़ो القراءات जैसे लोग पढ़ते हैं। الأخر هذه إما ये दूसरी تفسير तरह से जो है वो أو या تأويل أو तावील है या تنزيل مو तफसीर है, قرآن. या ऐसा नहीं कि ये कुरान है। إيه. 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 بعض العلماء منهم صاحب العروة رضوان الله عليه बाज़ قال उलमा ما يخالف الأربع صور ने كلها फरमाया है جائزة कि कोई للصلاة. हर्ज नहीं है, पढ़ सकते أما हैं, हत्ता वो جماعة 4 من सूरे भी पढ़ सकते الفقهاء علقوا हैं। على लेकिन बाज़ ذلك उलमा قالوا ने لا ما يجوز اختيارا ما يجوز إلا बाज़ ने بدعاء फरमाया है कि नहीं, الجاهلية जायज़ ما नहीं है इन يدري 4 सूरों को। إذا يدري فقط يقرأ वही तरीके से كفوا पढ़ें जो राइज है, بضم कुफुअन الكاف अहद। وضم الفاء. لا لا إذا مو جاهل ما يجوز. जहल और إذا निस्यान جهل तो أو النسيان وذل का मसला لا تعاد तो الصلاة. उसकी बस नमाज خلي सही है। الصلاة صحيحة ما يخالف. अगर हुक्म से जाहिल है तो मसला नहीं है। هذا مو ये معتبر. रवायत जो आप बयान करें مو मोतबर नहीं है। معتبر. هذا في علي. ये जो फी هذا अली का जुमला है, يسموه تنزيل. ये شوفوا इसको أنا أكثر तंजील من कहते हैं। مرة मैंने कई दफा इसको बयान أكثر किया। من مرة मैंने أكثر من कि مرة जिब्राइल जब ذكرت ذلك. पैगंबर أن पे जब جبرائيل عليه नाजिल السلام होते थे عندما كان सल्लल्लाहु ينزل अलैहि على वसल्लम पे رسول कुरान الله صلى लेकर, الله عليه وآله بالقرآन और अमीरुल ويكتب मोमिनीन ذلك उसको लिखते أمير थे। المؤمنين صلوات الله عليه كان يقرأ और قسم एक चीज, يقول هذا एक هو आयत पढ़ते तो कहते القرآن. थे कुरान है।
जब्राइल بعدين और يقرأ उसके बाद एक كلمة और يقول जुमला هذا कहते कि ये تنزيله तंजील यानी शान يعني नुज़ूल شأن النزول يا أيها الرسول بلغ या ما أنزل إليك من ربك لهنا يقرأ جبرائيل يقول هذا قرآن मसलन फ़ी بعدين अलीयन को يقول في या रसूलुल्लाह عليين ये कुरान नहीं يقول ये رسول الله هذا مو तंजील कुरान قرآن है। هذا تنزيل القرآن في بعض الآيات يقرأ شيء آخر يقول هذا تفسيره تنزيل من अल्लाह الله की أما तरफ مو से, من लेकिन कुरान का القرآن हिस्सा नहीं। مو من القرآن اي اشكال به باعتبار القرآن لا يقرأ कुरान के हिसाब से इसको नहीं وتنزيل पढ़ सकते। القرآن तफसीर कुरान وتفسير है, कुरान القرآن है और وتأويل तावील القرآن कुरान है। 4 أشياء بله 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 این محل خلافه इसमें به نظر इख्तिलाफ है। میرسه جماعتی هم گفتن بله وقتی خود خدا जब عز खुदा ने وجل खुद تخییر قرار داده بین 3 और رکعت 4 سوم و چهارم بین और रकत تسبیحات و سوره حمد में و खुद این इख्तियार بلافاصله दिया हुआ تسبیحات है कि بخونه इंसान غافل हम شد पढ़े या سوره حمد بخونه मिसाल के तौर पर از یک या جایز به یک तस्बीहात अरबा جایز पढ़े دیگه منتقل तो شده ولو अगर سبب कोई این इंसान انتقال गफलत से भी इसको غفلت बदल के بوده तो कोई हर्ज नहीं है। اما बाज بعضی ने اشکال इसको کردن कबूल گفتن किया है। چون बाज कहते این हैं कि चूंकि भूल نسیان से किया بوده نه तो تسبیحات या رو بخونه یا از اول तस्बीह دوباره पढ़े या फिर से حمد हम را पढ़ा। بخونه اما ظاهرا लेकिन یه ज़ाहिरन ये احتیاط इस्तेहबाब मुस्तहब है, استحبابیه यानी احتیاط एहतियात الزامی मुस्तहब की बिना نیست पर है ये। چرا कस्द तो था قصد उसका, که بوده فقط सिर्फ कस्द قصد एक ऐसा कस्द नहीं था जिसके ऊपर ارتکازی उसका نبوده मुतवज्जो, وگرنه واقعا क्योंकि چون به दोनों जायज़ نسبه है, ये भी هر जायज़ دوش है वो भी جایزه जायज़ هم این هم اون مخیره علا کل از نظر है। फतवे के लिहाज से فتوا इख्तिलाफी बहस محل है, خلافه اما به लेकिन نظر میرسه ज़ाहिरन ये که कि اشکال इश्काल नहीं है نداره इसमें कोई। همون تا هم وقت که یادش اومد در نصف سوره حمد असल که सूरह हम میخواسته تسبیحات بخونه به خیال کرد किसी نهایت वजह से सूरह اول یا हम دوم पढ़ा, یا به هر उसका ख्याल है कि جهته नहीं मुझे तस्बीहात पढ़, حمد خونده از همونجا بقیهش رو लिहाजा जहाँ تمام पे کنه छोड़ दे ظاهرا वहाँ से फिर اشکال तस्बीहात نداره को पढ़ सकता है, कोई हर्ज नहीं। ज़ाहिरी तौर पे इस पर इश्काल नहीं है कोई। وعلیکم السلام اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا سلام الله عليها اي بلا شك الأجر بقدر अजर मशक्क़त के बराबर, المشقة जिसके المشقة जिसने أكثر ज़्यादा الأجر मशक्क़त أكثر की है ولكن उसका अजर भी ज़्यादा। وصية القرآن الكريم फिर कुरान ने कहा है بالحكمة والموعظة الحسنة مو कि हिकमत بالعنف के مو ज़रिए से بالشدة मो और برد السوء بالسوء मुआज़े بالحكمة हसना के والموعظة ज़रिए से। الحسنة أي وهو كذلك هو कुरान ने भी कुरान ने कहा القرآن हिकमत के الكريم साथ, قال بالحكمة हिकमत के بالحكمة ज़रिए और والموعظة अच्छे الحسنة नसीहत के ज़रिए से। نعم أهلا وسهلا الله وياكم تقبل الله إن شاء الله مشكور أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا بله نه ببینید एक خودش یک इस्तिस्ना है, استثنائیه که ये برخلاف مطلقات و عموماته जब दलील ने कह وقتی که कि دلیل ज़ौजा گفت को که زوجه
रबع میبره، इसको اگه 1/4 मिलेगा अगर औलाद ना हो, اگه اولاد داره यानी तमाम خمس، चीज़ों से। یعنی از همه چیز. هیچ कोई वारिस وارثی هم इस पे استثنا इस्तिस्ना نداره، नहीं है, نه خواهر، نه برادر، نه कोई भी اولاد، वारिस इस पे نه پدر، मुस्तिस्ना نه नहीं, مادر، نه सिर्फ زوج. فقط ज़ौजा को زوجه استثنا داره. इस्तिस्ना किया है। و قدر متयقنش तो कदर मुतयक्कन اون زمینی कि است वो که ज़मीन है درش कि जिस पे ये زندگی میکرده रहते این थे। زوجه. अगर बाग یعنی اگه में تو तो باغ उस ज़मीन, زندگی बाग میکرده की ज़मीन, زمین اون باغ، اگه تو अगर خونه उसका زندگی میکرده زمین اون خونه. तो بقیه زمین ها مقتضای बाकी عمومات و ज़मीनों से उसको इर्स اطلاقات که मिलेगा, ازش ارث जहाँ میگیره. रहते थे उससे इर्स नहीं मिलेगा। همین، چون آخه غالبا مردم क्योंकि به गालिबन زمینای लोगों के पास اضافه ندارن، एक همون زمینی इजाफी که توش ज़मीन नहीं زندگی होती है। میکرده. از این جهته ما هستیم. و دلیل عمومات و اطلاقات میگه زوجه مثل दलील ये بقیه از कहती है همه कि چیز ارث सारी हर میبره. चीज़ से इसको इर्स این मिलेगा। یه دلیل اومده، دلیل معتبر از بالنسبه अब به زوجه एक استثناء दलील کرده मोतबर زمین را. आकर قدر कुछ चीज़ों को इस्तिस्ना متयقنش कर रहे हैं, तो اون कदर زمینیه मुतयक्कन که है توش این कि زوجه जहाँ با کارش، जिंदगी با करते بچه‌هاش थे, با هر کی रहते थे توش वो زندگی ज़मीन। میکرده. از نادره، نه نادره از فقهاست، چون این خلاف مطلقاته बहुत قبول نکردن. اما कम نادره फुक़हा که صد ऐसे تا जिन्होंने یه इसको دونه از कबूल ना فقها किया हो। شاید اینو گفته. ببخشید. نعم. علیکم السلام. ای ای اذا في البلد اكو محتاج. ای باعتبار فهم عدم الخصوصية. نعم. هذا بشرط أن لا يكون واحد، والثاني अगर إذا مرجع التقليد قال अगर دزوا إلي मर्ज ما तकलीद يخالف. इजाज़त दे दे, कोई मसला नहीं है फिर। اي أنا لا أقول. फ़र्क नहीं है, لا فرق ما मेरी नज़र में कोई फ़र्क नहीं है। بنظري ماكو فرق. بله بفرمایید. अगर शौहर اگر شوهر ज़मीन की तिजारत करता, تجارت زمین ज़मीन داره، खरीदता یعنی था बेचता, تجارت زمین میخره जैसे ये میفروشه، लोग जो ज़मीन مثل این खरीदते بنگاهی बेचते, ها. و तमाम تمام این ज़मीनों से क्या زمین ها ज़मीन زنش औरत को ارث इर्स नहीं मिला है? میبره؟ मुतलक नहीं है ये। نه اطلاق نداره. اگر هم شک کردیم انصراف اقل و اکثر قدر कदर متیقن मुतयक्कन استثناء इस्तिस्ना का क्या होगा? वही همینه ज़मीन जिस که पे रहते हैं, زمینی که درش चाहे घर زندگی हो, चाहे میکرده، बाग حالا हो, چه خونه चाहे است، چه باغه، जहाँ भी, चाहे چه जहाँ वो जिस ज़मीन पे روستاش، ज़िंदगी هر جا गुजारते थे, वो उस ज़मीन से नहीं मिलेगा। بله اون فقط به نسبت به بناء اون زمینه. ببینید اگه तो सर एक یک शौहर شوهری ऐसा بنگاهی था زمین میخره कि و वो میفروشه، این از همه این زمین ها اگه ज़मीन مرد लेता, زنش ارث खरीदता था میبره. और बेचता था, فقط اون جایی که زن زندگی میکرده، लेकिन چه जिस با ज़मीन पे شوهرش، چه با रहते थे, जहाँ اولادش، शौहर औलाद, वो چه هر उस چی، ज़मीन से از इर्स नहीं زمین मिलेगी اونجا ज़ौजा को, ارث और نمیبره. उसकी و از दीवार और चीज़ों هوای से اونجا، دیوار و ऐन से इर्स اینها، नहीं मिले, از शरीक عینش ارث نمیبره، یعنی شریک در कीमत में शरीक قیمت، है, نه ऐन में در नहीं। عینه. बाज ने بعضی कहा है گفتن روایت نداره، कि گفتن به خاطر اینکه در بعضی روایات داره क्योंकि المرأة बाज لا रवायत में कि تبقى वो بلا शादी कर زوج. सकती दूसर, اگر زن شوهرش مرد लिहाजा वो مکروه بی मुमकिन है شوهر بمونه، برای ताकि اینکه इस این घर में ना تشویق بشه रहे, चाहे نمونه शौहर تو این करे خونه، شوهر کنه. बगैर शौहर के। बाज که ने زن इसकी بی ये वजह شوهر भी نمونه. बयान بعضی किया है, فقها اینجور گفتن. مرحوم اخوی هم، حالا خود लेकिन फ़िक़्ह ایشون में چیه इसको बयान نمیدونم، किया है در भरूम فقه भाई ने भी। آوردن اینا. نعم. ای
उसके ऊपर ये कि पहले तवाफुल निसा करे, फिर उसको इहराम की ज़रूरत नहीं है, फिर वो उम्रे के अमाल को अंजाम दे। نعم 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 اي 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 मक्के के अहकाम, احكام مكة फुक़हा में इख्तिलाफ كما مع الخلاف بين الفقهاء कि بعض मक्के के الفقهاء قالوا अहकाम احكام मक्के مكة कदीमा में है, जहाँ तक في रसूल के المكة आइम्मा के ज़माने القديمة في तक था मक्का। زمن الأئمة عليهم السلام और एक जमात का कहना है, وجماعة قالوا أنا هم नज़री मेरा नज़रिया أنه भी لا यही है कि المكة كل जहाँ ما जितना भी मक्का تتوسع बड़ा हो जाए مكة सब مكة मक्का है। مثل ما जैसे كربلاء करबला تتوسع बड़ा हो مثل ما गया, الكوفة जैसे تتوسع मदीना बड़ा हो गया। مثل ما المدينة تتوسع بناء على قول جماعة मैं भी इस قالوا कौल पे وأنا राजी हूँ, أتبع هذا القول وبهالشكل بنظري जितना भी मक्का أنه बढ़ता كل ما मक्के مكة के अहकाम उस पे تتوسع रहे, يكون أحكام مكة لتلك कि जब التوسعة يعني اللي يحرم من التنعيم سابقا पहले صحراء तनीम بينه وبين بيوت और مكة فلازم في الصحراء لا يروح تحت الظل لا मस्जिद يركب तनीम से जब سيارة इहराम बांधते थे مسقفة पहले, أما الآن लेकिन अब اللي तनीम التنعيم صاير जो है جزء मक्के من का जुज़ है, مكة بيوت क्यों? مكة तो عبرت जब वो التنعيم मुहर्रम हो गया, بمجرد ما يحرم في अगर التنعيم वो अब तनीम يركب से سيارة مسقفة ما يخالف क्योंकि वो हरम में है, ليلا أو نهارا فرق ما क्योंकि لأنه في बलद البلد في शहर में المنزل في المدينة ماكو तहत सक़्फ़ का मसला تحت السقف لا मसला जो है يروح वो रास्ते में है। بالطريق लेकिन لا जब يروح शहर पहुंच تحت गए, السقف मंजिल पे وإذا पहुंच गए, صارت घर पे पहुंच التنعيم गए, ضمن तो مكة वहां फिर هذا मसला नहीं صار है, लिहाजा منزل अब हुक्म الآن बदल لا जाएगा। يخالف بله ببخشید سلام الله علیه الوقوف वकूफ على उसी लिहाज حسب से ما जैसे वक्त وقف किया गया हो। همونجور که وقف کرده وقت دیگه اگه گفته دیگه وقتی که مقید نکرده که بفروشن یا अगर حسینیه उस کنن जैसे وقت भी مطلق वसीयत की دیگه उस هر लिहाज کار से उस पर अमल की, اون وصی और जो जिसको वसी बनाया هر उसको کار इख्तियार میخواد है कि उस بکنه तरह से अमल اشکال करे। نداره وقتی که مقید نکرده در وصیت اشکال نداره مطلق میشه بفرمایید بله بله آها تا क्योंकि الان چون अभी तक علم उसको चूंकि نداشته इल्म नहीं था, عبادت लिहाजा صحیحه उसकी اشکال इबादतें सही نداره हैं, چون क्योंकि غصب نبودن شرط ذکریه गस्ब ना شرط होना واقعی نیست शर्त ज़ुकरी है। اما लेकिन अब जब غلط समझ गया, فهمیدن اگر मालूम हो وقتی गया اون कि زمین ज़मीन غصبه गस्बी है और उसका و मालिक को नहीं صاحبشو जानता है, तो نمیدونه कोशिश باید करे فحص जानने की। کنه اگه فحص به جایی نرسید یا میدونه فحص کنه به جایی तो अगर मालूम نمیرسه करे किसकी میشه है, سهم امام علیه السلام और अगर मालूम سهم हो जाए امام तो باید उसको पहुंचा, नहीं मालूम है رجوع तो به फिर فقیه جامع मजहूलुल الشرایط माल है کنه और उसका मालिक इमाम होगा, तो मर्जा से इजाजत लेके उसको इस्तेमाल करे या जो हुक्म करे उस पे अमल بله करे। بله بله میشه سهم امام این زمینه میشه سهم امام و ये जमीन طبق सहम इमाम हो نظر जाए। فقیه جامع الشرایط که لازم نیست مرجع تقلید خودش هم باشه وقتی که जब मालूम हो गया وقتی गस्बी که है معلوم तो شد उसके पैसे बेकार غصبه गए, क्योंकि उससे خب پولش بی خود رفته حالا اگه صاحب زمین معلوم بود به ناسبش پس بده یا نه خب این بگه پول دادم خریدم خب بی خود خریده
अगर मुसालहा मुसालहत कर ले तो एक अलग बहस है। अगर मुसालहा करे। नाम वालेकुम अस्सलाम। يعني ابن ضرته لا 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 वाजिब واجب नफ़क़ा النفقة अमुदान है। العمودان أبو أم وأبو أم الأبو أم والأولاد وذرية الأولاد بس، هذا واجب النفقة. أيضا إذا فقير ما عنده إذا لا زوجة الأب اللي مو أم वो ليست واجب النفقة. ज़ौजा जो माँ की बीवी बाप की बीवी जो माँ नहीं है उसका नफका वाजिब नहीं है। لا أقول إذا بعد الحج अगर हज के बाद مصالحة مع الفقيه الجامع हज के बाद फ़क़ीह जाम शराइत से अगर मुसालहत कर ले तो उसका हज बातिल नहीं। अगर वो उससे बाद में फ़क़ीह जाम शराइत के साथ इसको मुखम्मस कर लिया या मुसालहत कर लिया तो कोई हर्ज नहीं है। مقدار الحج حتى يصح الحج मकदार हज का खुम्स निकाले तो हज सही है, लेकिन कबूलियत हज के लिए सारा खुम्स निकालना जरूरी है। अल्लाह मुत्तकीन से कबूल कर दे। वो इंसान जो खुम्स नहीं निकालता उस अभी मुत्तकी नहीं है तो उसका हज कबूल नहीं है। हज उसका सही है लेकिन काबिल कबूल नहीं। कबूल तब होगा जब वो खुम्स दे देगा। ليش لا؟ كله يشمل. شوفوا المؤونة देखिए जो खर्च है المؤونة ما عليها خمس जिसके पास الإنسان اللي عنده رأس सारे साल है, वक्त है, मुअय्यन है खुम्स का और वो हर वक्त हर साल खुम्स निकालता तो जो भी चीज उसके पास है कुछ भी खर्च होता है उसके ऊपर खुम्स नहीं है साल भर। लेकिन जो चीज उसके सालाना खर्च के अलावा है उस पर खुम्स वाजिब है। اي هذا من المؤونة. لا من المؤونة هذا ما بيه خمس. आज ज़ियारत आइम्मा अलैहिस्सलातो अगर वो इसी साल के खर्च में हिसाब हो तो कोई उस पर खुम्स नहीं। अगर वो इंसान जो खुम्स नहीं निकालता है उसको फायदा नहीं, उसको सबका खुम्स निकाले फिर जाए हज पर फिर जाए ज़ियारतों पे। लेकिन उसके वो इंसान जो खुम्स नहीं निकालता उसको सबका खुम्स पहले निकालना है। जिस मैंने इसीलिए अर्ज किया कि जिसके पास सारे साल है और वो खुम्स निकालता है वो कभी भी जा सकता है, उसके ऊपर खुम्स नहीं है, ये सालाना खर्च में आएगा। إذا وعدهم يعني كل واحد قال له ما يخالف देखिए झूठ जायज नहीं है, الكذب مو جايز. أما إذا ما وعدهم كلهم في شو اسمه أكو रवायत खास दुआ में वफाती में भी है, मज़कूर है ये। مفاتيح الجنان هذني مذكورة أنه يقرأ هالشكل ويقول هذا عمن استنابني और इस तरह याद करके कहे कि जिस उनकी तरफ से जिन्होंने मुझे नायब कहा है या जिन्होंने मुझसे दुआ करने को कहा है तो कहा। إذا مصلي يقول إيه، إذا لا بل العفو بله بله
देखिए कहा है मोमिन हो, گفتن यानी مؤمن باشه یعنی यानी वो मुसलमान जो गैर मोमिन مسلمون हो वो غیر फायदा नहीं है। مؤمن नबाشه फिर आपने कहा मैं قالت इमाम الاعراب ईमान ले, कहा नहीं آمنا ईमान नहीं लाए हो, قل لم इस्लाम लाए हो। تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا मोमिन हो, مؤمن باشه اما لازم نیست عادل باشه اگه گناه میکنه اشکال आदिल نداره होना بشه जरूरी नहीं, मोमिन होना जरूरी है। عادل لازم نی باشه اما مؤمن باشه. اون از باب امونت باید همین کارو بکنه. بله अगर आपने किसी اگر किसी کسی ने به आपको شما سهم सहम سعادت सादात دستتون दिया, داد گفت به आप سیدی ऐसे بدید सैयद که को दीजिए जो گناه गुनाह ना करते हैं, نمیکنه. चूंकि ولی अमानत شما है حق तो ندارید आप چون गुनाहगार امونته सैयद को नहीं به दे, سیدی که گناه میکنه लेकिन अपने بدید. सहम सादात को اما दे सकते। سهم سعادت خودتون वाजिब رو नहीं है कि واجب نیست मोमिन به होना کسی जरूरी بدید है, که گناه आदिल होना نمیکنه. शर्त باید नहीं है। مؤمن باشه. اختیار حکم سهم ये हुक्म نه सहम حکم मामन, سهم امام اینه. अगर कोई اما اگر یک सहम کسی به सादात का شما हुक्म है ये, حکم लेकिन سهم किसी ने आपको سعادت सहम اینه सादात दिया اگر कسی به कि شما उस سهم सैयद को سعادت दे, داد आप گفت به दूसरे فلان सैयद को नहीं दे سید सकते, بده. क्योंकि अमानत شما का حق हुक्म आ نداری به जाएगा। سید دیگه بدید. برای اون अमानत पे بهش फिर میرسه आप سهم तसर्रुफ سعادت. नहीं कर چون सकते, شد क्योंकि امونت. जो मालिक है چون اونی که और जो सहम مالکه सादात दे रहा है उसके पास اگر विलायत है سهم किसको दे। سعادت میده اون ولایت داره. چرا जामिन है ضامن उस برای शख्स का این जिसको दिया गया है। شخصیه که داده. چرا نه؟ چون اون ولایت مال خود همونیه که صاحب तो यहाँ पर سهم विलायत उसके पास है سعادته. जो सहम सादात दे रहा है। نه ای يجوز اما بعدين जायज़ السيد है। قال بعدين من يرجع كل واحد منهم يقول انا صليت ركعتين، لا ما يجوز، لان ما مصلي ركعتين لكل واحد منهم. هذا يجوز بس ما يقدر كذب لا يكذب، لا قبل يكذب لا بعدين. اذا بس ركعتين مصلي للكل، الكل واحد يقول ركعتين إلك صليت، لا هذا مو صحيح. اي شنو؟ هو قلت رواية اكو حتى زيارة خاصة रवायत है, اكو، ज़ियारत ख़ास है, الرواية ما يخالف طبق रवायत الرواية का तो ما कोई हर्ज يخالف. नहीं, اما लेकिन उसके غير अलावा ذلك يعني अगर اذا आप इरादा न हर يصلي एक عن के लिए كل आप नहीं पढ़, واحد او يزور عن كل واحد من يقول له لا يقول ايه ما يخالف، وبعدين لا يقول لكل واحد انا صليت عنك आप हर وعنهم एक के بس लिए ركعتين आपने अगर مصلي 2 रकत للكل. सबकी तरफ से पढ़ी है तो आप नहीं कह لا सकते हर एक से कि मैंने तुम्हारे लिए 2 الرواية रकत قلت पढ़ी, انه तुम्हारे लिए 2। محلها صحيحة आप पढ़ सकते हैं, اما लेकिन كذب झूठ ما नहीं कह يجوز. सकते कि मैंने तुम्हारी तरफ से 2 रकत पढ़ी। आप सबकी तरफ से आपने 2 रकत पढ़ी है, ايه يعني صلى في الصلاة आप عن 2 रकत الكل، पढ़ें सबकी ما तरफ से, يقول للكل واحد انت عنك लेकिन ये صليت. ना कहें एक اللي एक फर्ज से कि मैंने ظاهره तुम्हारे लिए انه पढ़ी है। مستقل مصلي لهذا ولهذا ولهذا. تفضل. ليش علي بن مهزيار معتبر قصة؟ ابن महज़ियार मोतबर है, इसमें कोई शक नहीं कि मोतबर है। بعضهم السيد بحر العلوم ايضا وغيره وغيره. اي सैयद बहरुलूम भी इसी तरह से। اي بعضه اكو بعضه لا ماكو، مختلف المصادق مختلفة. اي هذا علي بن मसादिक ابراهيم मुख्तलिफ है। ابن مهزيار، اثنين علي بن مهزيار عندنا، अली واحد من अली اصحاب इब्न الجواد अली والهادي इब्न عليهم महज़ियार 2 السلام. हैं, هذاك مهزيار ابوه. एक इमाम هذا जवाद और اللي इमाम हादी के توفى शागिर्द بزيارة المولى बाप है यो, الحج عجل الله فرجه الشريف. هذا حفيد जिन्होंने इमाम مهزيار ज़मान اللي अल्लाह هو ताला फरज शरीफ की علي ज़ियारत भी بن की है। ابراهيم ابن مهزيار. और वो अली इब्न
अली इब्न इब्राहिम इब्न महजियार वो हैं जिन्होंने इमाम ज़मान को दर्द किया है और उनकी ज़ियारत की है। هالشكل كاتبين هالشكل وصلى عليه يزيد بن इस तरह معاوية लिखा गया है। هالشكل كاتبين بالتاريخ هالشكل نعم وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. أهلا وسهلا. يلا مقبولة مذكورة. أهلا وسهلا.